अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के हिस्से में हम देखेंगे कि जब जुल्म अपनी हद से बढ़ जाता है तो अल्लाह की मदद किस तरह हक वालों के साथ खड़ी होती है। फिरऔन अपनी जिद पर कायम रहता है, अपनी ताकत पर घुमंड करता है, लेकिन अल्लाह की कुदरत के आगे हर ताकत झुक जाती है। इस कहानी में सब्र है, यकीन है और हक पर जमे रहने का दर्स है। आइए देखते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के साथ क्या होता है। और वही भेजी हमने मूसा अलैहिस्सलाम और उसके भाई की जानिब के मिस्र में अपनी कौम के लिए मकानात तामीर करो और अपने घरों को करो किबला रुख और कायम करो नमाज और बशारत दो मोमिनों को। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की जानिब वही फरमाई कि वो अपनी कौम के लिए कप्तियों से अलहदा मकान बनाए और जब उन्हें कुछ करने का हुक्म मिले तो रवानगी के लिए तैयार रहे, और जब उनके मकान कप्तियों से जुदा होंगे तो वो एक दूसरे के मकानात को पहचानते हुए उन्हें इतला देंगे। फिरऔन अपनी सरकशी में हद से तजावुज़ कर चुका था। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह अज़्ज़ व जल की बारगाह में यूँ इल्तिजा की कि इलाही, क्या तूने फिरऔन और उसके दरबारियों को इसलिए मालो ताकत दी कि वो तेरे बंदा को भटकाएं। दुनियावी दौलत को अहमियत देने वाला जाहिल शख्स ये समझता है कि शायद माशरे में उसका कोई मकाम है, क्योंकि उसके पास उम्दा लिबास, बेहतरीन सवारियाँ, बुलंद व बाला रिहाइश गाहें, लजीज खाने, जाहो जलाल वाली हुकूमत वगैरह सब कुछ है। हालांकि ये सब कुछ आर्जी है, और अगर किसी के पास दीन नहीं तो उसके पास कुछ भी नहीं है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ देते हुए फरमाया, ऐ हमारे रब, इनके माल बर्बाद कर दे। हज़रत अबुल आलिया, हज़रत ज़हाक और हज़रत रबी बिन अनस रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि इसके मानी ये हैं कि इनके मालों को निशान ज़दा पत्थर बना दे जिस तरह वो पहले थे। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु का कौल है कि इसके मानी ये हैं कि उनके दिलों पर मोहर लगा दे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये बद्दुआ अल्लाह अज़्ज़ व जल के दीन व बराहीन की खातिर थी। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल फरमाया, जिस तरह हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल फरमाया था जब उन्होंने अल्लाह अज़्ज़ व जल की बारगाह में अर्ज़ की, इलाही, रूहे ज़मीन पर किसी काफिर को ना छोड़ना, और अगर तू उन्हें छोड़ देगा तो ये तेरे बंदे को गुमराह करते रहेंगे, और जो भी जनेंगे वो बदकार और नाशुक्रगुजार होगी। रात की तारीकी में बनी इसराइल शाम की जानिब रवाना हुए। फिरऔन को जब खबर हुई तो वो शदीद गुस्से में आ गया और अपने लश्कर को तैयार किया ताकि बनी इसराइल को ख़त्म कर सके। तलुए आफ़ताब के वक्त फिरऔन और उसके लश्करियों ने बनी इसराइल को पा लिया। दोनों लश्कर आमने सामने थे और उसमें कोई शक नहीं था कि अनकरीब दोनों ग्रोहों में जंग होगी। बनी इसराइल ने घबराकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि हमें घेर लिया गया है, हमारे सामने बेकाबू दरिया है और पीछे फिरऔन और उसका लश्कर। फिरऔन और उसके लश्कर से बचने की एक ही सूरत थी कि वो खुद को दरिया की बेरहम मौजों के सुपुर्द कर दे, लेकिन उनमें इतना हौसला न था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब बनी इसराइल की ये हालत देखी तो उन्हें हौसला दिया और फरमाया कि बेशक मेरा रब मेरे साथ है, वो ज़रूर मेरी रहनुमाई फरमाएगा। आप अलैहिस्सलाम बनी इसराइल की सफ़ों को चीरते हुए दरिया की जानिब बढ़े। दरिया को एक नज़र देखने के बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक जगह तशरीफ़ ले गए और फरमाया कि मुझे इस जगह से दरिया अबूर करने का हुक्म मिला है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के हमरा उस वक्त हज़रत हारून अलैहिस्सलाम और हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम भी थे। हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के सरदार और उलमा में से थे। हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम मनसब नबुव्वत पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के बाद फाइज हुए, जिसका जिक्र आगे आएगा। उनके हमरा मिस्र का वो मोमिन शख्स भी था जिसका बयान पहले गुजर चुका है। इस मोमिन शख्स ने कई मरतबा अपने घोड़े को दरिया में डालने की कोशिश की, लेकिन दरिया की बेरहम मौजों में घोड़े ने उतरने से इनकार कर दिया। उस शख्स ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा कि क्या हमें यहीं से दरिया अबूर करने का हुक्म मिला है? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ, हमें यहीं से दरिया अबूर करने का हुक्म मिला है।
جب حالات نے نازک رخ اختیار کر لیا تو اللہ عز و جل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جانب وحی فرمائی کہ اپنا عصا پانی پر مارے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پانی پر مارا اور فرمایا کہ اللہ کے حکم سے پھٹ جا۔ اللہ عز و جل کے حکم سے دریا کی تند و تیز موجوں میں ٹھہراؤ پیدا ہو گیا اور راستہ بن گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے ہمراہ دریا کو عبور کر لیا۔ بنی اسرائیل باخوشی اس راستے میں آگے بڑھنے لگے اور یہ ایک عظیم معجزہ تھا جو دیکھنے والوں کو برتائے حیرت میں مبتلا کر رہا تھا اور اہل ایمان کے دلوں کو نور ہدایت بخش رہا تھا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر دریا کے دوسرے کنارے پر پہنچ گئے تو اس دوران فرعون کا لشکر دریا کے کنارے پہنچا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا دریا پر مارا تاکہ دریا اپنی پہلی حالت میں لوٹ جائے اور فرعون کا لشکر ان کو نہ پکڑ سکے۔ اللہ عز و جل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جانب وحی فرمائی کہ ابھی دریا کو اسی حالت میں رہنے دو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ عز و جل کے فرمان کے مطابق دریا کو اس کی اسی حالت پر چھوڑ دیا۔ فرعون اور اس کے لشکری بھی اس خشک راستے پر اتر گئے اور پھر اس سرکش نے عجیب و غریب منظر دیکھا، حالانکہ حقیقت اس سے پہلے بھی اس پر آشکار ہو چکی تھی۔ فرعون نے اپنے گھوڑے کی بابیں کھینچی مگر وہ آگے نہ بڑھا۔ فرعون پریشان ہوا کہ وہ کیوں ان کے پیچھے آیا، مگر اب سوائے ندامت کے کچھ باقی نہ تھا۔ فرعون نے ایسے وقت میں بھی اپنے لشکریوں کو اپنی مضبوطی یوں دکھائی اور اسے اس بات پر اس کی گندی ذہنیت نے ابھارا۔ اس نے اپنے لشکریوں سے کہا کہ یہ دریا میرے لیے سمٹ گیا ہے تاکہ میں اپنے ملک سے بھاگنے والے غلاموں کو پکڑ سکوں اور انہیں اپنی گرفت میں لے کر ان پر ظلم ستم کروں کہ انہوں نے میرے ملک سے راہ فرار کیوں اختیار کی۔ ساتھ ہی ساتھ فرعون ان کے پیچھے جانے کے خوف کو دل میں چھپا رہا تھا اور چاہتا تھا کہ کسی طرح اس سے نجات مل جائے۔ ایک قول یہ ہے کہ اس دوران حضرت جبرائیل علیہ السلام گھوڑ سوار کی شکل میں نمودار ہوا اور اپنی گھوڑی کو دوڑاتے ہوئے فرعون کے گھوڑے کے پاس سے لے کر گزرے۔ فرعون کا گھوڑا ہنہنانے لگا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنی گھوڑی کو دریا میں ڈال دیا۔ فرعون کا گھوڑا بھی اس گھوڑی کے پیچھے دریا میں چلا گیا۔ یوں فرعون اپنے نفع و نقصان کسی کا ذمہ دار نہ بن سکا۔ فرعون کے لشکروں نے اس کی پیروی کی اور انہوں نے بھی اپنے گھوڑوں کو دریا میں ڈال دیا۔ جب سارا لشکر دریا میں چلا گیا تو اللہ عز و جل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنا عصا دریا پر مارے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا دریا پر مارا تو ساکن دریا ایک مرتبہ پھر بپھر گیا اور فرعون اپنے لشکر سمیت اس میں غرق ہو گیا۔ اللہ عز و جل نے سورہ الشعراء میں فرمایا کہ ہم نے بنی اسرائیل کو ان تمام کا وارث بنایا۔ نیز سورہ القصص میں بھی فرمایا کہ ہم چاہتے تھے کہ کمزوروں پر احسان کریں اور ان کو پیشوا بنائیں اور ان کے مال و ملک کا انہیں وارث بنائیں۔ اور پھر سورہ الاعراف کی مذکورہ بالا آیات میں فرمایا کہ ہم نے اس قوم کو زمین کے مشرق و مغرب کا وارث کیا جسے ذلیل و حقیر سمجھا گیا ہے۔ ہم نے برکت رکھی اور تیرے رب کا بہترین وعدہ بنی اسرائیل پر پورا ہوا۔ یہ بدلہ تھا ان کے صبر کا اور ہم نے برباد کر دیا جو کچھ فرعون اور اس کی قوم بناتی اور جو بلند مکان اٹھاتے تھے، یعنی اللہ عز و جل نے قبطیوں کو ہلاک کیا اور انہیں دنیا میں جو عزت و شہرت حاصل تھی وہ سلب کر لی۔ فرعون کو غرق کیا گیا اور عام لوگوں کے علاوہ سب برباد ہوئے۔ علامہ ابن عبد الحکیم نے تاریخ مصر میں بیان کیا کہ اس دور میں مصر کی عورتیں مردوں پر حاوی تھیں کیونکہ عمرا کی عورتیں اپنے سے کمتر مردوں سے شادیاں کرتی تھیں تاکہ ان کا رعب و دبدبہ ان پر قائم رہے۔ یہ رواج آج بھی مصر میں عام ہے۔ اہل کتاب کا قول ہے کہ جب بنی اسرائیل کو حکم ملا کہ وہ مصر سے نکل پڑے تو اللہ عز و جل نے اس مہینہ کو سال کا پہلا مہینہ مقرر کیا۔ بنی اسرائیل کو حکم ہوا کہ وہ ہر گھر کے افراد ایک بکری کا بچہ ذبح کرے۔ اگر اس کی ضرورت نہ ہو تو وہ اور اس کا ایک پڑوسی مل کر ذبح کرے۔ ذبح کرنے کے بعد اس کا خون اپنے گھروں کی دہلیز پر چھڑک دے اور یہ علامت بن جائے بنی اسرائیل کے گھروں کے لیے۔ اس کے گوشت کو پکا کر کھائیں نہیں بلکہ اس کے سر، پائے اور اوجڑی کو بھون کر کھائیں اور اس کے علاوہ کچھ باقی نہ رکھیں۔ اس کی ہڈی کو توڑیں نہیں اور نہ ہی اس میں سے کوئی چیز گھر سے باہر لے کر جائیں اور 7 دن تک تازہ روٹی کھائیں۔ اسے اپنے سال کے پہلے مہینے کی 14 تاریخ سے کھانا شروع کریں۔ یہ موسم بہار کا تھا
जब खाना शुरू करें तो जिस्म के दरमियानी हिस्सा यानी कमर को बांध लें और पाँव में जुराबी पहने हुए हों। उनके हाथों में असा हो और खड़े होकर जल्द जल्द खाएं। रात के बचे हुए खाने को कल के लिए बचा कर ना रखें, बल्कि उसे आग में जला दें। उनके बाद आने वालों के लिए ये दिन ईद का दिन होगा, जब तक कि वो तौरात पर अमल करते रहें। और फिर जब तौरात के अहकाम मनसूख हो जाएं तो उनका ये तरीका बातिल हो जाएगा। चुनांचे अंजील के नज़ूल के बाद तौरात के अहकामात मनसूख हो गए और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत ख़त्म हो गई। अहले किताब का कौल है कि उस रात अल्लाह अज़्ज़ व जल ने कप्तियों के पहले बच्चों और उनके जानवरों के पहले बच्चों को हलाक कर दिया ताकि वो बनी इसराइल से गाफिल हो जाए। निस्फ शब के वक्त जब बनी इसराइल मिस्र से रवाना होने लगे तो कप्ती उस वक्त गिरिया कनां थे। हर घर में मातम बरपा था। उस दौरान हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल हुई कि वो बनी इसराइल को लेकर जल्द मिस्र से निकल जाए। बनी इसराइल ने आटा गूंदा और खमीर तैयार होने से पहले ही उसे लेकर चल दिए। बनी इसराइल ने ज़्यादा राह ज़मीलों में डाला और उन ज़मीलों को कांधों पर रखकर मिस्र से निकल पड़े। बनी इसराइल जब मिस्र से रवाना हुए तो उन्होंने उस साल को साल फसख का नाम दिया। उस दिन को बनी इसराइल ईद उल फसख का नाम देते हैं। इसके अलावा उनके यहाँ ईद उल फितर और ईद उल हमल भी मनाई जाती है और ये साल की इब्तिदा में मनाई जाती थी। ये तीनों ईदें इनके यहाँ वाज़े अहमियत की हामिल थीं और ये सब उनकी किताब में मनकूल है। बनी इसराइल जब मिस्र से रवाना हुए तो उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ताबूत को भी हमरा ले लिया। बनी इसराइल बहरे सौफ के रास्ते से रवाना हुए। जब ये काफ़िला दिन की गर्मी में सफ़र करता तो एक बादल उनके साथ साथ चलता था जिसमें नूर के सतून थे। जब रात हो जाती तो आग के सतून उनके हमरा होते जो उनकी रहनुमाई करते। फिर बिला आखिर ये काफ़िला दरिया के किनारे पहुंचा जहां उन्होंने पहला पड़ाव डाला। फ़िरऔन अपने लश्कर के हमरा उनके ताक़ुब में पहुंच गया। बनी इसराइल ने जब फ़िरऔन को देखा तो परेशान हो गए। उनमें से एक शख्स ने कहा कि इस वीराने में मरने से बेहतर था कि हम मिस्र में ही रहते और उसकी गुलामी इख्तियार करते। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस शख्स से कहा कि डरने की कोई ज़रूरत नहीं, फ़िरऔन और उसका लश्कर वापस पलट कर नहीं जाएंगे। अहले किताब का कौल है कि जब अल्लाह अज़्ज़ व जल ने फ़िरऔन और उसके लश्कर को गर्क कर दिया तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल ने ज़ैल के अल्फाज के ज़रिए अल्लाह अज़्ज़ व जल की पाकी बयान की। हम उस रब की तस्बीह बयान करते हैं जिसने इन लश्करों पर काबू पाया और उनके घुड़सवारों को दरिया में गर्क किया जो तारीख के लायक है। अहले किताब का कौल है कि उस वक्त हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की बहन मरियम नबिया थी। उन्होंने दफ ली और बनी इसराइल की दीगर औरतें भी उनके हमरा दफ लेकर उनके पीछे आई। मरियम उस वक्त दफ के साथ ये तस्बीह पढ़ती जाती थी, पाक है वो रब कहार जिसने घोड़ों को हलाक किया और उनके सवारों को दरिया में गर्क किया। अहले किताब का कौल है कि जब बनी इसराइल ने दरिया अबूर कर लिया और मुल्क शाम की जानिब रवाना हुए तो 3 दिन तक पानी की अदम दस्तयाबी की वजह से रुके रहे। पानी की अदम दस्तयाबी पर कुछ लोगों ने वावेला मचाया तो उन्हें पानी मुयस्सर आ गया। ये पानी बहुत कड़वा था और उसे पीना मुमकिन न था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह अज़्ज़ व जल के हुक्म से अपना असा कुएं में डाला तो ये खारा पानी मीठा हो गया और उस मकाम पर अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फ़राइज़ व सुनन की तालीम और दीगर कई हिदायत दी। अल्लामा इब्न जरीर रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत अबुल वाक़िद लैसी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत किया है कि हम हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा हनैन की जानिब रवाना हुए। कुफार के यहाँ बेरी का एक दरख्त था जिस पर वो अपने हथियार लटकाते थे और इसे ज़ात अनवात कहा जाता था। हम बेरी के एक हरे भरे दरख्त के पास से गुजरे तो अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे लिए भी एक ज़ात अनवात मुकर्रर फरमा दे। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुमने ऐसे ही कहा जैसे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने उनसे कहा था कि हमारे लिए एक बुत तैयार कर दें जैसा कि उन बुत परस्तों के पास है। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे फरमाया
کہ تم لوگ میرے جاہل ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو اللہ عز و جل کی نعمتیں یاد دلائیں اور پھر انہیں راہ خدا میں جہاد کرنے کا حکم دیا اور فرمایا کہ بیت المقدس کی یہ پاک زمین تمہارے لیے لکھ دی گئی ہے، تم اس میں داخل ہو جاؤ اور واپس نہ پلٹو۔ اگر تم نے اللہ عز و جل کے دشمنوں سے لڑنے میں کوتاہی کی تو تم یقیناً نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گی۔ قوم نے بجائے آپ علیہ السلام کی بات پر عمل کرنے کے جواباً کہا کہ اس سرزمین پر تو نہایت جابر قوم آباد ہے۔ بس اس جابر قوم سے ڈر گئے اور فرعون اور اس کے لشکریوں کا اپنی آنکھوں کے سامنے ہولناک انجام بھول گئے جو ان سے بھی زیادہ جابر تھے۔ بنی اسرائیل کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یوں جواب دینا اس پر دلالت ہے کہ ان کا یہ کہنا قابل مذمت ہے اور جہاد سے منہ موڑنا ان کی بزدلی کی نشانی ہے۔ بنی اسرائیل کے 2 صالح شخص یوشع بن نون اور کالب بن یوکنا نے بنی اسرائیل کو جہاد کی رغبت دلائی اور انہیں پیچھے ہٹنے سے منع کیا۔ ان دونوں نے بنی اسرائیل سے کہا کہ تم بے دھڑک شہر میں داخل ہو جاؤ، اور جب تم شہر میں داخل ہو جاؤ گے تو اللہ عز و جل تمہیں غلبہ عطا فرمائے گا، اور تم اگر ایماندار ہو تو اللہ عز و جل پر ہی کامل بھروسہ رکھو گی۔ جب تم اللہ عز و جل کی بارگاہ میں خشوع و خضوع سے دعا کرو گے تو وہ یقیناً تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں دشمن کے مقابلے میں فتح عطا فرمائے گا۔ بنی اسرائیل پر اس نصیحت کا کچھ اثر نہ ہوا اور وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ ہم تو قیامت تک اس شہر میں داخل نہیں ہوں گے جب تک کہ وہ وہاں موجود ہے۔ تم اور تمہارا رب ان کا مقابلہ کرو، ہم تو یہیں بیٹھیں گے۔ اللہ عز و جل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ بنی اسرائیل کو حکم دیں کہ وہ غسل کریں اور پاکی حاصل کریں اور اپنے کپڑوں کو دھوئیں اور 3 دن تک تیاری کریں۔ تیسرے دن وہ پہاڑ کے گرد جمع ہو جائے، لیکن کوئی بھی پہاڑ کے نزدیک نہ جانے پائے۔ جو پہاڑ کے نزدیک جائے گا وہ ہلاک ہو جائے گا، حتیٰ کہ اگر کوئی چوپایا بھی پہاڑ کے نزدیک گیا تو وہ بھی ہلاک ہو جائے گا۔ یہ پابندی اس وقت تک کے لیے جب تک سینگ بغل کی آواز آتی رہے گی، اور جب یہ آواز آنا بند ہو جائے گی تو پھر انہیں پہاڑ کے نزدیک آنے کی اجازت ہوگی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب بنی اسرائیل کو اس حکم سے آگاہ کیا تو انہوں نے غسل کیا، پاکی حاصل کی اور کپڑے دھوئے، پھر خوب صاف ستھرے ہو کر تیار ہوئے اور خوشبوئیں لگائیں۔ جب تیسرا دن آیا تو پہاڑ پر ایک بادل چھا گیا، اس بادل میں آواز، بجلیاں اور بغل کی سی سخت آوازیں تھیں۔ بنی اسرائیل پر دہشت طاری ہو گئی، وہ پہاڑ کے دامن میں جمع ہو گئے۔ پہاڑ پر دھواں چھا گیا اور اس دھوئیں کے درمیان نور کے ستون تھے۔ پورا پہاڑ زلزلے کے جھٹکوں سے لرز رہا تھا۔ بغل کی آواز مسلسل سنائی دے رہی تھی جو آہستہ آہستہ بلند ہوتی جا رہی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس وقت پہاڑ کے اوپر تشریف فرما تھے اور اللہ عز و جل سے ہم کلام ہونے کی سعادت حاصل کر رہے تھے۔ اللہ عز و جل نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ جاؤ اور جا کر بنی اسرائیل سے کہو کہ میری نصیحت سننے کے لیے پہاڑ کے نزدیک ہو جائیں۔ علماء کو حکم دو کہ وہ قریب ہوں اور پہاڑ پر چڑھ جائیں تاکہ اللہ کے نزدیک ہو سکے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، الہی وہ اس پہاڑ پر چڑھنے کی استطاعت نہیں رکھتے کیونکہ تو نے اپنے حکم سے انہیں روک رکھا ہے۔ اللہ عز و جل نے حکم دیا کہ جاؤ اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کو لے کر آؤ، اور کاہن یعنی علماء اور بنی اسرائیل کے دیگر لوگ نزدیک نہ آئیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کو لیا اور پہاڑ پر چلے گئے جہاں اللہ عز و جل نے آپ علیہ السلام کو 10 احکامات کی تعلیم دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے انہیں اللہ عز و جل کے ان احکامات سے آگاہ کیا تو بنی اسرائیل کہنے لگے کہ آپ علیہ السلام ہی ہمیں سمجھائیں کیونکہ ہمیں خدشہ ہے کہ کہیں ہمیں موت نہ آن لے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو اللہ عز و جل کے ان 10 احکامات سے آگاہ کیا۔ نمبر 1، اللہ ایک ہے، اس کی عبادت کرو۔ نمبر 2، اللہ کے نام کی جھوٹی قسمیں مت کھاؤ۔ نمبر 3، ہفتے میں ایک دن عبادت کے لیے مخصوص کرو اور اس دن کا احترام کرو۔ اہل اسلام کے لیے جمعہ کا دن ہے۔ نمبر 4، والدین کی عزت کرو، اس سے ان کی زمین میں لمبی عمر ہو۔ جو اللہ نے
उन्हें इस दुनिया में रहने के लिए दी है। नंबर 5, कत्ल व गारत से परहेज करो। नंबर 6, ज़ना ना करो। नंबर 7, चोरी ना करो। नंबर 8, किसी दोस्त के खिलाफ झूठी गवाही ना दो। नंबर 9, अपने पड़ोसी के घर ना झांको। नंबर 10, अपने किसी दोस्त की बीवी, उसके गुलाम, उसकी लोंडी और उसके जानवरों की तरफ ना देखो, यानी हसद ना करो। अहले किताब ने इन 10 अहकामात के बाद भी बेशुमार नसीहतें और मुख्तलिफ अहकामात का जिक्र किया है। ये तालीमात एक वक्त में वाक़ई इल्हामी थी और अरसे दराज तक इन पर अमल होता रहा। फिर उन्होंने इन अहकामात और वसीयतों में तहरीफ कर दी, जिसके बाद ये सब अहकामात और वसीयतें मनसूख हो गए। उनकी जगह कामिल शरीयत ने ली है। अल्लाह अज़्ज़ व जल की जानिब से ऐसा पहले भी हुआ और बाद में भी। वो अपनी मर्ज़ी का हुक्म फरमाता है और अपनी मर्ज़ी के काम करता है। अल्लाह अज़्ज़ व जल पाक है और तमाम जहानों का रब है। आज हमने देखा कि जब बंदे अल्लाह पर भरोसा कर लें तो मुश्किल से मुश्किल रास्ता भी आसान हो जाता है। फ़िरऔन अपनी ज़िद में डूबा रहा और आखिर अपनी ज़िद का अंजाम देख लिया। ये कहानी हमें सिखाती है कि जुल्म हमेशा हार जाता है और हक हमेशा जीत कर रहता है। अगर ये सिलसिला आपके दिल को छू रहा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी दुआओं में हमें ज़रूर याद रखें। अल्लाह हम सबको सब्र, यकीन और हक पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। मिलते हैं अगले रूहानी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।